सामने या प्रेसिडेंट हाउस के सामने एक अवामी शाहराह पे अपने बच्चों के साथ हाथ में पाकिस्तानी झंडा थामे पाकिस्तान जिंदाबाद कहता है, उससे किसी को क्या तकलीफ पहुंचती है। लेकिन हमने ये भी देखा कि हमारे तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को जश्न आज़ादी मनाने पे पकड़ा गया, उनके हाथों से पाकिस्तान के झंडे छीने गए। आपने देखा होगा मोहतरमा ज़रताज गुल वजीर जो हमारी MNA हैं, उनके हाथ से झंडा छीनने की कोशिश की गई। आपने देखा होगा बहुत सी जगहों पे हमारे खवातीन को, हमारे कारकुनान को ज़दकोब किया गया, पकड़ा गया। किस लिए? आज मेरा सवाल, सुबह मैंने एक सवाल किया है, पूरी कौम के सामने रखा है कि जरा सोचिए, आज 15 अगस्त है, हमारा रिवायती हरीफ और दुश्मन मुल्क हिंदुस्तान, उसकी आज जश्न आज़ादी है। दोनों मुल्क साथ आज़ाद हुए थे। हम सबको सोचना चाहिए, चाहे वो सियासतदान हो, चाहे वो एस्टैब्लिशमेंट हो, जुडिशरी हो, आम पाकिस्तानी हो, ब्यूरोक्रेट्स हो, हमारे जर्नलिस्ट हो, कि एक साथ सफर शुरू करने के बाद वो कहां पहुंचे और हम कहां रुके में हैं। क्या सिर्फ जज्बाती नारों से, क्या सिर्फ दावों से, क्या सिर्फ बड़ी बड़ी तकारीर से मुल्क ठीक हो जाएगा? नहीं होगा। सच कहना पड़ेगा, सच सुनने का हौसला रखना पड़ेगा। अगर सच सुनने का हौसला है तो सुन लो कि पाकिस्तान की आज ये जो हालत है, ये हम सब ने मिलकर की है। आज अगर कोई ये कहता है कि सिर्फ सियासतदान, तो बिल्कुल गलत है। और अगर कोई ये कहे कि एस्टैब्लिशमेंट ने पाकिस्तान का की यह हालत की है, वो भी गलत है। सब ने मिलकर इसमें अपना अपना हिस्सा डाला है। 77 साल पहले जब पाकिस्तान आजाद हुआ था, किसी ने यह नहीं सोचा था कि पाकिस्तान में कुछ लोग खास होंगे, कुछ लोग आम होंगे। हमने तो ये सोचा था, हमारे बुजुर्गों ने, एक ऐसा मुल्क बनेगा जिसमें न सिर्फ मुसलमान बल्कि नॉन मुस्लिम्स को भी उसका हक मिलेगा। आज आप देख लीजिए पाकिस्तान की हालत क्या है कि जो शख्स खड़ा हो गया कि मेरा मुल्क आजाद मुल्क है, मैं इस मुल्क में किसी और मुल्क की पॉलिसी नहीं चलने दूंगा, वो आज अडयाला में पड़ा हुआ है। क्या कसूर था? ये कसूर था कि अमेरिका बहादुर के सामने खड़े होकर एब्सोल्युटली नॉट कहा, या यूनाइटेड नेशंस में सहूनियों के सीने के ऊपर खड़े होकर या कनाबदो या कनस्ताइन और हुर्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जंग लड़ी? ऐसा ना कीजिए। आज भी अगर इस मुल्क को चलाना चाहते हैं तो सबको अपना अपना किबला दुरुस्त करना पड़ेगा। अगर कोई ये कहता है कि सिर्फ सियासतदान ने खराब किया है, तो इस मुल्क में 3 लंबी लंबी मार्शल लॉएं गुजर चुकी हैं, और जब सियासतदान हुकूमत में होता है तब भी कितना बाइख्तियार होता है, आप सबको पता है। इसलिए अब जरूरत इस अमर की है कि जितना नुकसान हो चुका। आपकी तब्दीली और बेहतरी का सफर उस दिन शुरू होता है जब पहले आप ये मान लें कि हाँ नुकसान हुआ है। क्या इसका एहसास भी है? क्या एहसास ज़िया है या एहसास ज़िया जाता रहा? मेरे ख्याल में एहसास ज़िया जाता रहा। इमरान खान साहब और मुल्क की तमाम सियासी क़यादत जो सियासी मुकदमात का शिकार हैं, उनको बाहर लाइए। कौम ने अपना फैसला सुना दिया था 8 फरवरी को, एक मौका ज़ाया कर दिया। अब दोबारा सियासी लीडरशिप को बैठना होगा, उसमें मुल्क के जिम्मेदारान भी बैठें, एस्टैब्लिशमेंट के जिम्मेदारान भी बैठें और फैसला करें कि मुल्क को कैसे चलाना है, कैसे चलाना है। चल तो नहीं रहा। क्या इंटरनेट डाउन करके मुल्क चलेगा? क्या इंटरनेट डाउन करके और अमेरिका में टाइम्स स्क्वायर में अपनी तस्वीर लगा के क्या पाकिस्तान में IT का भूचाल आ जाएगा, इनकलाब आ जाएगा? आपने तो लोगों के घरों के भट्टे बैठा दिए। जो लोग बेचारे, हमारे बच्चे, सरकार तो रोजगार दे नहीं सकती, हमारे बच्चे जो घरों में बैठ के वो सोशल मीडिया के जरिए IT से अपना खर्चा चला रहे थे, अपना घर चला रहे थे। आप तहरीक इंसाफ के डर से सोशल मीडिया बैठा रहे हैं। आप सोशल मीडिया नहीं बैठा रहे, आप लोगों के घरों का भट्ठा बैठा रहे हैं। ऐसा ना कीजिए। वक्त भी वक्त है, अब भी वक्त है। अपना किबला दुरुस्त कीजिए और जो गलतियां उसको सुधारिए। तमाम सियासी क़यादत को मैंने इलेक्शन से पहले भी कहा था, आज भी कह रहा हूं, बैठना पड़ेगा, बात करनी पड़ेगी। इमरान खान साहब को भी सुने, बाकियों को भी सुने, और जो मैंडेट कौम ने दिया है वो मैंडेट वापस करना पड़ेगा। जब हम ये कर लेंगे उसके बाद एक फैसला और करना है, और ये फैसला ये है कि जब अवाम मैंडेट दे दे, फिर अपोजिशन हुकूमत गिराने के चक्कर से निकल के पॉलिसी पे वो तनकीद करे और इस मुल्क को मजबूत इकोनॉमी, मजबूत मईशत, मजबूत खारजा पॉलिसी, इंटरनल सिक्योरिटी, एजुकेशन पॉलिसी, एम्प्लॉयमेंट। आपका नौजवान मुल्क से जा रहा है, ब्रेन ड्रेन हो रहा है। इस वक्त मुल्क में लोड शेडिंग का अफरीत है, बिजली और गैस के बिल आसमान को छू रहे हैं।
لوگ اپنے گھروں کے بجلی کے بل دینے کے لیے اپنی بیٹیوں اور بچیوں کی بالیاں تک بیچ رہے ہیں، لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں۔ اس حالت میں آپ کو صرف ایک عمران خان نظر آتا ہے، آپ کو صرف تحریک انصاف کا سوشل میڈیا ورکر نظر آتا ہے، جس کو آپ ڈیجیٹل دہشت گرد کہتے ہیں۔ یہ ڈیجیٹل دہشت گرد نہیں ہے، یہ سب ہلالی پرچم سے محبت کرنے والا نوجوان ہے جو عمران خان صاحب کے ساتھ صرف پاکستان کی محبت میں عمران خان کے ساتھ ہے، وہ حب عمران میں نہیں، حب پاکستان میں عمران خان کے ساتھ ہے۔ اس لیے ہم سب کو اپنا قبلہ درست کرنا ہوگا۔ آخر میں پھر یہ کہہ رہا ہوں، عمران خان صاحب کو اور تمام سیاسی لیڈرشپ کو باہر لائیے، بیٹھیے، بات کیجیے، اور قوم نے جو فیصلہ سنایا ہے اس کو مانیے۔ سپریم کورٹ نے جو فیصلہ دیا ہے ریزرو سیٹس اور مائنارٹیز کا، اس کو امپلیمنٹ کرنا پڑے گا۔ اگر سپریم کورٹ کے فیصلے امپلیمنٹ نہیں ہوں گے پھر ریاست کا کام رک جائے گا، پھر تو آئین خدا نخواستہ معذلہ معطل ہو جائے گا۔ اس تک نوبت نہ لائیے۔ جو سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا ہے اس کو آپ منوان مانیے جو ریزرو سیٹس کا ہے۔ بہت شکریہ۔ ایک بات بتا دیجیے گا کہ رات کو خواجہ آصف صاحب نے ایک بیان دیا ہے کہ جنرل فیض حمید جو سابق DGI ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے کچھ لوگوں کے ساتھ رابطے میں تھے، اور عمران خان اور فیض حمید نے مل کر سابق آرمی چیف کے خلاف جو وہ سازش کی ہے، اور اسی سازش کی وجہ سے عمران خان اور سابق آرمی چیف کے درمیان جو اختلافات ہیں وہ شدت اختیار کر رہے ہیں۔ دیکھیں، ابھی تو ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ انٹرنل معاملہ ہے ادارے کا، اکاؤنٹیبلٹی وہ اپنی کر رہے ہیں۔ اگر اس کو کوئی سیاسی یوز کرنے کی کوشش کی جائے گی اس پہ پھر تحریک انصاف اپنا موقف دے گی، لیکن خواجہ صاحب خود ڈیفنس منسٹر ہیں، کیا وہ اس بات پہ وضاحت دینا پسند کریں گے کہ جس موصوف کا انہوں نے ذکر کیا ہے وہ ان سے کس کیپیسٹی میں ملاقاتیں کر رہے تھے، جب وہ خود کہتے ہیں کہ مجھے انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کے ساتھ ہماری بس ہو گئی ہے اور اب آپ سنبھالیے اپنی حکومت پنجاب یا مرکز میں؟ تو کیا یہ بات سچی ہے؟ اور اگر یہ بات سچی ہے تو کس کیپیسٹی میں محترم خواجہ آصف صاحب یہ ملاقاتیں کر رہے تھے؟ دیکھیں، اس طرح کے ڈکوسلے اور اس طرح کی باتوں سے پاکستان کی حالت ہوئی ہے۔ جو میں نے بات کی ہے وہ اپنی جگہ پہ مسلمہ ہے کہ تمام سیاسی قیادت کو اس مسئلے سے نکلنے کے لیے بیٹھنا ہوگا، اور سب سے پہلا جو کام ہے وہ ہے اسیران عمران خان صاحب، شاہ محمود قریشی صاحب، تمام پرزنرز کی رہائی اور مینڈیٹ کی واپسی۔ بہت شکریہ۔ ایک سوال اور لے لیجیے گا، رات کو اڈیالہ جیل کے اندر سے ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ محمد اکرم اریسٹ ہوئے ہیں، اور انہوں نے اس بات کا انکشاف کیا کہ وہ عمران خان کو موبائل فون سروس یہاں پر فراہم کرتے تھے اور اس کے لیے غیر ملکی سم جو ہیں ان کا استعمال کیا جا رہا تھا۔ تو کوئی ایسا لگ رہا ہے کہ باہر بیٹھ کے کوئی ابھی بھی عمران خان تک کوئی پیغام بھجوا رہا ہے جیل عملے کے ذریعے یا افسران کے ذریعے، اور چونکہ ان کے سیل پر جو تعینات عملہ تھا اسے بھی آج ہٹا دیا گیا ہے، اور جو اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ ہے محمد بلال ان کو شہر سے باہر جانے پر ان پہ پابندی لگا دی گئی۔ لیکن انویسٹیگیشن ہو جائے، چیزیں سامنے آ جائیں گی۔ جہاں تک عمران خان صاحب کا تعلق ہے، جو عام قیدیوں کو بھی جو سہولیات میسر ہوتی ہیں ان کو تو وہ سہولیات بھی میسر نہیں ہیں۔ یعنی عام قیدی ہفتے میں کم از کم 1 یا 2 بار اپنے گھر والوں سے بات کر سکتا ہے، مہینے ہفتے گزر جاتے ہیں عمران خان صاحب کو اپنے دونوں بیٹوں سے جو بالکل نان پولیٹیکل ہیں بات کرنے تک کی اجازت نہیں ہے۔ بہرحال جو ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل صاحب کے خلاف انہوں نے کارروائی شروع کی ہے، میرے خیال میں اس کے ریزلٹ سامنے آئے، اس کے بعد اس پہ بات کریں گے کیا انہوں نے کس طرح فیسیلیٹیٹ کیا ہے، یہ تو تحقیقات کے بعد ہی پتہ لگے گا۔